अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अक्स बरक्स। मैं हूं आपके साथ शुमाइल अरशद। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में एक बार फिर तहरीक और मुज़ाकरात की गूंज रही है। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने 90 दिन की तहरीक का बड़ा ऐलान कर दिया है, जो कि किसी भी सूरत तहरीक को कामयाब बनाने के लिए पुरअज़म है। उन्होंने ये भी कहा कि इख्तलाफात नहीं हैं, लेकिन जो खबरें हैं वो इस तरह की हैं कि PTI के अंदर इख्तलाफात हैं, क्योंकि एक खबर हमारे सामने आई कि पार्टी की रहनुमा है आलिया हमजा, उन्होंने इस ऐलान पर सवालात उठा दिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइजर हैं आलिया हमजा, जिन्होंने एक्स पर एक पोस्ट की और उन्होंने कहा कि इत्तलात के मुताबिक मैं पिछले 2 दिन से मसरूफ थी, ऐसी मसरूफियात जिनका शायद मुझे भी इल्म नहीं था। बानी PTI की रिहाई के लिए किस लाहे अमल का ऐलान किया गया या हुआ है, इस हवाले से उन्होंने ये भी कहा कि तहरीक कहां से और कैसे चलेगी। उन्होंने ये भी सवाल उठाया कि 5 अगस्त के मुकाबले में 90 दिन का प्लान कहां से आया है। अगर आप में से किसी की नजर से गुजरा हो तो मेरी भी रहनुमाई कर दें। फिर दूसरी जानिब अली अमीन गंडापुर का मौलाना फजलुर रहमान को भी चैलेंज। उन्होंने कहा कि आप मेरे भाई के मुकाबले में इलेक्शन लड़कर दिखाएं, जिसके जवाब में मौलाना फजलुर रहमान के भाई जियाउर रहमान ने अली अमीन गंडापुर का इलेक्शन लड़ने का चैलेंज भी कबूल कर लिया है। जियाउर रहमान ने कहा कि आपके अंदाजे गुफ्तगू से मालूम हो चुका है कि आपके जाने का जमाना आ चुका है, जल्द KP आवाम को करप्ट हुकूमत से छुटकारा दिलाएंगे। उन्होंने ये भी कहा कि मौलाना फजलुर रहमान ने तुम्हारे लीडर को इक्तदार से घसीट कर निकाला था। उनका कहना था कि पहले मुफ्ती महमूद के उस बेटे से मुकाबला करके दिखाओ, अपने भाई से इस्तीफा दिलवाकर उनका मुझसे मुकाबला करवाओ। फिर दूसरी जानिब हुकूमत का यह भी कहना है कि PTI का एजेंडा सिर्फ इंतशार है, सियासी डायलॉग का कोई रुझान नहीं है। राना सनाउल्लाह ने यह कहा कि ये लोग सिर्फ फैसला साजों से बात करना चाहते हैं, हुकूमत से नहीं। उधर पंजाब हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा को लूट मार का गढ़ करार दिया और सूबाई वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने इस पर सख्त रद्द अमल भी दिया। उन्होंने अली अमीन गंडापुर को लूट मार एसोसिएशन के मरकजी चेयरमैन बनकर सामने आने का भी खिताब दिया। खैबर पख्तूनख्वा के आवाम पर जाली तकरीरों और झूठे फलसफों की हकीकत भी आया हो गई। ये जो सारे मामला चल रही हैं, PTI की जानिब से जो 90 दिन का एक एहतजाज का प्लान दिया गया है, पहले ये 5 अगस्त का कहा जा रहा था, ये मामला क्या हैं, PTI में किस तरह के इख्तलाफात चल रहे हैं, फिर ये जब एहतजाजी तहरीक होगी तो ये किसके मकासद क्या हैं, ये किस तरह से आगे बढ़ेगी, फिर इस पर हुकूमती एक्शन क्या होगा, हुकूमती हिकमत अमली क्या होगी और इसके तमाम तर मुल्की सियासी सूरत हाल पर क्या असरात होंगे, इन्हीं मामलात पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। अपने मौजूद मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। PTI के रहनुमा हैं सर बुलंद खान साहब। सर, आपका बहुत शुक्रिया हमें अपना कीमती वक्त देने के लिए। इसके अलावा JFA से हमारे साथ अब्दुल जलील जान साहब मौजूद हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया। इसके अलावा सीनियर तज्जियाकार नय्युरुद्दीन साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। तीनों मेहमानों का मैं बहुत शुक्रिया अदा करूंगी। सबसे पहले सर बुलंद खान साहब, आपसे मेरा सवाल है, पहले कहा जा रहा था कि 5 अगस्त से जो है वो ये तहरीक शुरू की जाएगी, फिर अली अमीन गंडापुर साहब सामने आए, उन्होंने ये ऐलान किया कि 90 दिन की तहरीक जो है वो शुरू की जाएगी। इस तहरीक के मकासद और क्या जो वो 5 अगस्त वाली तहरीक का ऐलान था वो पीछे रह गया है या कुछ मुतजाद और कुछ कंफ्यूजन देखने में आ रही है? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुतजाद तो नहीं है, असल एक्चुअल ये है कि हमारी जो पहला जो पड़ाव हमारा पड़ेगा वो 5 अगस्त के लिए है। 5 अगस्त के लिए हमारी पूरी तैयारी है, 5 अगस्त के लिए ही हम काम कर रहे हैं और 5 अगस्त ही हमारी कॉल है। 90 दिन का उन्होंने किसी कॉन्टेस्ट में कहा था और उसके बाद उसकी क्लेरिफिकेशन भी वीडियो बयान में उन्होंने दी है कि मेरे 90 दिन का मतलब था 90 दिन से ज्यादा गवर्नमेंट चलेगी नहीं। गवर्नमेंट को चैलेंज किया था। खान साहब की रिहाई की जो तारीख है 5 अगस्त तक के है, तो दोनों चीजें क्लियर है। कंफ्यूजन फैलाने वाले कंफ्यूजन फैला इसीलिए रहे हैं कि आवाम में और तहरीक इंसाफ के अंदर एक इबहम की सूरत हाल हो, और अब तक यही किया जा रहा है। तमाम पाकिस्तान की जितनी भी रियासत की जितनी भी कुव्वतें हैं वो इसी बात पे जोर लगा रही है कि तहरीक इंसाफ के अंदर डिवीजन कैसे पैदा की जाए। लेकिन सर, आपको नहीं लगता कि PTI ये मौका दे रही है, जिस तरह से मुख्तलिफ बयानात आते हैं रहनुमाओं के? असल में बयानात आप कोट करते हैं, वैसे हर पार्टी के अंदर आप नून लीग में भी देखेंगे तो बहुत सारे बयानात ऐसे होंगे, लेकिन असल चीज क्या होती है कि आप लोग मीडिया में उसे कोड करते हैं जिसकी बिना पर ये बयानात अहमियत इख्तियार कर जाते हैं। वरना अदरवाइज तो नून लीग के आप मरियम नवाज की, शहबाज शरीफ की, नवाज शरीफ की और इनकी दीगर
ख्वाजा आसिफ की, राना सनाउल्लाह के बयानात को अगर सामने रखेंगे तो आपकी हंसी निकलेगी कि ये क्या कह रहे हैं, इनके आपस में भी बयानात एक नहीं है। तो कहने का मकसद है कि बयानात मुख्तलिफ लीडर्स के अपनी अपनी आरा होती है और उसी पे वो अपने बयानात, अपने ख्यालात का इजहार करते हैं, तो उसमें कोई दो राय तो नहीं है। ठीक है। अच्छा जलील साहब, आपसे मेरा ये सवाल है कि मैं JUIF और PTI एक ऐसी सूरत हाल चल रही है कि उन्होंने चैलेंज दिया है, उन्होंने चैलेंज कबूल कर लिया है, मौलाना फजल रहमान के भाई की जानिब से चैलेंज कबूल किया गया है। आपको वैसे ऐसा क्यों लगता है कि गंडापुर ज़ाती हमले क्यों करते हैं JUIF पे? क्या आपका इस पर रद्द अमल है, क्या ख्याल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया। बात दरअसल ये है कि हमारी और PTI की तलखी बड़ी मुद्दत चलती रही और इस किस्म के लोगों की वजह से ये तलखी पैदा हुई है और हमारी कोशिश थी कि हम इस तलखी को मिटाने की कोशिश करें और हम इसमें किसी हद तक कामयाब भी हुए हैं। लेकिन जब गंडापुर जैसे लोग इखलाक से मारवा बातें करेंगे या चैलेंज की बात करेंगे तो फिर इनके बड़े आकर हमसे माफी भी मांगते हैं कि हमारा गंडापुर जो है वो हद से तजावज कर रहा है, हम माजरत ख्वाह हैं। दूसरी बात यह है कि गंडापुर साहब एक हुकूमत के सरबराह हैं और हुकूमत का सरबराह कभी भी हुकूमत के खिलाफ तारीखें नहीं चलाती, तारीखें पार्टियां चलाती हैं। और ये शख्स लाओ लश्कर लेकर यहाँ बाजोड़ में खूनरेजी हुई, शहादतें हुई। चाहिए तो ये था कि लाओ लश्कर लेकर बाजोड़ जाता, वहां पे ताजियत करता, गमजारी करता उन लोगों के साथ, उनके खानदानों के साथ। लेकिन ये लाओ लश्कर लेकर वहां पर आलिशान ईसाई खा रहे हैं, तो तारीख का ऐलान भी कर रहे हैं कि 3 महीने। इन्होंने तो 3 महीने का गारंटी दे दी है कि 3 महीने मैं हूंगा, मेरी हुकूमत होगी या खान साहब की रिहाई होगी। ये दो बातें ऐसी हैं कि इसने खुद किया कि मैं नहीं हूंगा। तो ज़बान खल्क भी है यहाँ पे सुबह खैबर पख्तूनख्वा में, अवाम भी ये समझ रही है कि अली अमीन गंडापुर की हुकूमत तो नहीं है, एक तमाशा है, एक ड्रामा है। सही। और वो हमेशा बढ़ के ही मारते रहते हैं। और यहाँ असेंबली के अंदर भी आवाजें उठ रही हैं, इन्हीं की जमात के लोग करप्शन की निशानदेही कर रहे हैं। जी जी। और इन्हीं के स्पीकर ने गैलिप सर्वे भी जी आप मेरी बात सुनी? जी जी। इन्हीं के स्पीकर ने कमेटी के इजलास में एतराफ भी किया है कि ये करप्शन जो हो रही है ये 50-60 अरब की नहीं है, ये 500-600 अरब की है। तो हम तो उसी करप्शन को लेकर बात करते हैं कि इनकी हुकूमत जाने वाली है। और हमने ये कहा कि अगर असेंबली में रिजर्व सीट के अरकान हलफ लेते हैं, मौलाना साहब ने कहा, और जब हुकूमत की तब्दीली की बात आए तो हमने तजवीज दी थी कि पार्टी के अंदर तब्दीली आनी चाहिए। असेंबली के अंदर पार्टी जो तब्दीली लाए तो उसको हम वेलकम करेंगे। हम नए एतमाद या नए वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के हवाले से हमने इस बात नहीं की, बल्कि हमने कहा कि पार्टी अपने वज़ीर आला को चेंज करे और असेंबली के अंदर तब्दीली। इससे ये सीख पा हुए उन्होंने चैलेंज दे दिया। चैलेंज हमेशा वो लोग देते हैं जो कमजोर होते हैं, अपने फिक्र अपने काज में कमजोर होते हैं, अपनी कुव्वत पर भरोसा नहीं होता इन लोगों को। ठीक है। और उस चैलेंज के जवाब में मौलाना साहब के छोटे भाई ने उसको चैलेंज किया कि साहब का भाई और मौलाना का भाई दोनों मैदान में निकलेंगे तो फिर पता चलेगा कि कौन किस पानी में है। बिल्कुल ठीक है। तो ये तमाम चीजें ऐसी हैं। देखें, तारीखें, मैंने पहले कहा कि तारीखें हुकूमत नहीं चलाती, पार्टियां चलाती हैं। सही। इसकी पार्टी तारीख नहीं चला रही, ये हुकूमत फेडरेशन के खिलाफ तारीख चला रहा है। और तारीख चलती है किसी काज के लिए, मिशन के लिए, एक मुकद्दस मिशन के लिए। लेकिन ये लोग सिर्फ तारीख से चला रहे हैं कि खान बाहर आ जाए। गंडापुर साहब ने चैलेंज दिया और JUIF की जानिब से इस चैलेंज को कबूल कर लिया गया। अब देखेंगे आगे सूरत हाल क्या बनती है। नईमुद्दीन साहब, अगर हम PTI और JUIF के ताल्लुकात की बात करें तो पहले ताल्लुकात अच्छे रहे, फिर बीच में खराब हो गए, फिर अच्छे हुए, फिर खराब हो गए। अभी हम दोबारा वही सूरत हाल देख रहे हैं कि कुछ इख्तलाफात, बल्कि काफी ज्यादा इख्तलाफात सामने आ रहे हैं। तो आपके ख्याल में इस उतार चढ़ाव की वजह क्या है और क्या ताल्लुकात को खराब करने में
آپ کو لگتا ہے کہ علی امین گنڈاپور صاحب کی جانب سے جس طرح کے بیانات دیے جاتے ہیں، یا دوسرے لفظوں میں کہہ لیں کہ وہ ایک طرح سے سیٹنگ آؤٹ کر دیتے ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں یہ بات جو ہے نا، اس میں پی ٹی آئی والوں پہ زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اگر انہوں نے فرض کریں کوئی مہم جوئی کا فیصلہ کر ہی لیا ہے، کوئی تحریک چلانے کا فیصلہ کر ہی لیا ہے، تو جو لوگ آپ کے ساتھ کچھ عرصہ پہلے مطلب شیر و شکر تھے، جن کے ساتھ دن رات دن میں کئی کئی میٹنگز ہوتی تھیں، وہ نیا محاذ کھولنے کی اس وقت ٹائمنگ سمجھ سے باہر ہے. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت تو ان کا فوکس یہ ہونا چاہیے تھا، اور اس فوکس میں بھی آپ یہ دیکھیں کہ عالیہ حمزہ والا جو ایپیسوڈ ہے اس نے ورکر کو تو میں مطلب باہر کے ایک جسے کہ نا آبزرور کے طور پہ دیکھ رہا ہوں کہ ورکر تو نہ صرف کنفیوز ہوگا بلکہ ڈس ہارٹن ہوگا کہ ہو کیا رہا ہے، کہ اس جیسی لیڈر کو بھی جناب انہوں نے مطلب جسے کہتے ہیں نا مکھن میں سے بال کی طرح نکال دیا باہر، اور اس کے بعد تعویلیں یہ دے رہے ہیں کہ جی وہ مصروف تھی، اور وہ کہتی ہے جی مجھے تو مصروفیت بتا دو میری کون سی مصروفیت تھی. ایک اور دوسری طرف یہ ایک کھول دینا، یعنی ایک آپ نے پارٹی کے اندر محاذ کھول دیا اور جسے کہتے ہیں نا ڈویژن کے لیے تلوار چلا دی، اور دوسری آپ نے ایک جو اتحادی سو کالڈ تھے ان کے اوپر بھی چلا دی. تو یہ چونکہ میرا اس سے تعلق نہیں ہے لیکن میری سمجھ سے باہر ہے کہ اسٹریٹجی کیا ہے. اسٹریٹجی صرف یہ ہے کہ عوام کو دکھانا کہ دو بڑکے ماریں گے، کچھ دن چلیں گے اور اس کے بعد پھر ٹھنڈے ہو کے پھر بیٹھ جائیں گے. اگر یہی کرنا ہے تو پھر ٹھیک ہے، ان کی مرضی، یہ جانے اور ان کا کام جانا. ٹھیک ہے سر بلند صاحب، وہی بات کہ اسٹریٹجی کیا ہے، اور یہ بھی پلان نہیں بتایا گیا کہ اگر 90 دن بعد بانی پی ٹی آئی رہا نہ ہوئے تو پھر کیا ہوگا، پھر کیا آپ نے پلان کر رکھا ہے. دوسرا جو عالیہ حمزہ کے حوالے سے بات ابھی کی جا رہی تھی نیر الدین صاحب کی جانب سے، ان کو تنظیمی ذمہ داریاں دی گئی تھیں بانی پی ٹی آئی کی جانب سے، انہیں کو اجلاس میں شامل نہیں کیا گیا اور کہا گیا وہ مصروف ہیں، جبکہ وہ کہہ رہی ہیں کہ انہیں تو خود بھی نہیں پتا کہ وہ کہاں مصروف ہیں. یہ بات انہوں نے تنزیہ کی ہے. تو پھر یہ اختلافات تو ہیں نا پارٹی کے اندر. دیکھیں کہ اس کو اختلاف نہیں کہتے ہیں، یہ حقیقت تھی کہ وہ اپنے تنظیمی کام مصروف تھی اور بنیادی وجہ تو یہی ہے. اور لیکن سر 2 دن تک اگر ان کو علم بھی نہیں ہوا کہ کیا تحریک ہے، کب سے شروع ہو رہی ہے، تو یہ تو پھر بات کچھ ہضم نہیں ہوتی نا. نہیں ایسی کوئی بات نہیں، چونکہ وزیر اعلیٰ صاحب آئے تھے، جو ہمارے 16 ارکان ہیں جن کو غیر قانونی غیر آئینی طور پہ ڈی سیٹ کرنے کی سازش ہو رہی ہے، اور اس کے حوالے سے وہ آئے تھے. سینٹ کا الیکشن بھی اہم تھے، اسی حوالے سے ہماری وہاں پر ہمارے لوگوں کو کی جانب سے عشائیہ تھا، اس میں انہوں نے شرکت کی، اور اس شرکت کے بعد انہوں نے وہاں میڈیا سے بھی خطاب کیا اور بات چیت کی. اور یہ جو ہمارا اصل ٹاس ہے 5 اگست، تو جو 5 اگست ہے اس سے ہمارے دوستوں کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں، نون لیگ، پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کی، اور یہ ان کو دل پیٹ میں درد ہے، اور اسی درد کی وجہ سے اب ہمارے گھر کی بات یعنی کہ ہمارے اندرونی باتیں ان کو جو ہے نا وہ زہر لگ رہی ہیں. تو یہ اپنا قبلہ ٹھیک کریں. عوام کے اوپر آپ لوگوں نے ایک پیٹرول بم اور ڈال دیا، آپ نے 272 روپے پیٹرول کر دیا، جبکہ اس سے کم قیمت میں تھی فی بیریل، تو ہمارے دور میں 150 روپے سے زیادہ کے پیٹرول نہیں تھی. تو یہ ان کی ناکامی ہے. اور لیکن سر جو کامیابی ہے، سر جو کامیابی ہے حکومت کی، اس کا بھی تذکرہ کر لیں. اسٹاک ایکسچینج نے نیا ریکارڈ قائم کیا ہے ملک کی تاریخ میں. پھر جو گیلپ سروے آیا اس پہ جو کے پی حکومت کی کارکردگی ہے وہ بھی یقیناً آپ نے دیکھی ہوگی. تو جہاں ناکامیاں ہیں وہاں کچھ کامیابیاں بھی ہیں. حکومت تو سیلیبریٹ کری ہے ان کو. حکومت تو میرے یہ خیال نہیں ہے کہ حکومت کے پاس اس وقت سیلیبریٹ کی چیز ہے. غریب آدمی کا جو نوالا ہے وہ چھن گیا ہے، تو غریب آدمی تو مر رہا ہے. حکومت اگر سیلیبریٹ کر بھی رہی ہے تو وہ اگر تھوڑی سی حیا یا شرم یا غیرت ہو تو میرے خیال سے یہی ان کے لیے کافی ہے. جو ہمارے پر مہنگائی کا الزامات لگانے والی جو جماعت ہے وہ اس کو اس بات کا شرم آنی چاہیے کہ اب پیٹرول کتنے کا ہے، آٹا کتنے کا ہے، اور ایون اب چینی 200 روپے پہ جا رہی ہے.
तो और सिंध साई सरकार की ऊपर से बदमाशी देख लें कि हर गाड़ी के ऊपर नंबर प्लेट सिंधी वो अजरक लगी हुई होगी, वरना उसका चालान होगा। 35 लाख से जायद बाइकें हैं और लोग इस जुल्म का शिकार हैं। 6.5-7 अरब रुपए से ज्यादा के ये पैसे बनते हैं और मैं समझता हूं कि ये एक फेल हुकूमत है। आपके ख्याल में हुकूमत फेल है, सही है, ठीक है। अच्छा जलील साहब, बड़ी अहम बैठक हुई, बड़े अहम रहनुमा उसमें शरीक हुए, किस किस्म के फैसले उसमें किए गए? कोई तहरीक आदम एतमाद लाने की तैयारी थी केपी में, या फिर जो सेनेट के इंतखाबात होने वाले हैं उस हवाले से कुछ तैयारियों के हवाले से तबादला ख्याल किया गया? देखिए, जब सियासतदान बैठते हैं जरूर कुछ ना कुछ सोचते हैं। गुज़श्ता रोज पाकिस्तान मुस्लिम लीग के आला सतह का एक वफद आया था, मौलाना साहब से मुलाकात की थी। फिर उसके बाद गवर्नर साहब और खुर्शीद साहब की क़यादत में भी एक वफद आया था, उन्होंने मुलाकात की है। रिसेंटली जो मसाइल इस वक्त करंट जो मसले हैं, वो सेनेट का इलेक्शन है और अरकान असेंबली के हलफ की बात थी, तो उस हलफ पे भी तबादला ख्याल हुआ और सेनेट का इलेक्शन मुश्तरका तौर पर लड़ने की तजावीज़ सामने आई और ये तय हुआ कि हम तीनों जमातें यहाँ सूबे में एनपी, जमीयत उलमा इस्लाम, मुस्लिम लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीटीआई, ये सारे बैठकर मिलकर अगर हमारी तादाद 5 बन जाती है तो हम वहाँ पर आसानी से 5 सीटें, 3 जनरल की और 2 टेक्नोक्रेट, 1 खवातीन की और 1 टेक्नोक्रेट सीट निकाल सकते हैं। तो इस पर मुशावरत हुई है और उसके कोई अच्छे नताइज इंशाल्लाह 1-2 दिन में निकलेंगे। पहले पार्टी जो है वो हलफ किया है कि हलफ हो जाए और स्पीकर ने हलफ से इनकार किया है और हमने उसी हवाले से स्पीकर की जो रिजेक्शन है उसको हमने हाई कोर्ट में जमा किया गया है और देखते हैं कल उसकी हेयरिंग है, क्या फैसला आता है। उसके बाद फिर सेनेट के लिए हिकमत अमली बन जाएगी तमाम जमातों की मुश्तरका। ठीक है, ठीक है। अच्छा नूरुद्दीन साहब, आप हमें ये बताइएगा कि क्या उम्मीद वैसे की जा सकती है या आपको क्या मंजरनामा नजर आता है? ऑपोजिशन कोई अलायंस बनाने में कामयाब हो जाएगी? जैसे राना साहब की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात हुई, पीपल्स पार्टी का वफ्द भी गया, मुलाकातें हुई हैं, बातें यकीनन हुई होंगी, तो आपको क्या सूरत हाल बनती नजर आ रही है? लगता ये है कि अभी फिलहाल जो है ना, इस तरह का कोई अलायंस की ना गवर्नमेंट को जरूरत है। गवर्नमेंट को सीटें और भी मिल चुकी हैं और उनकी मेजॉरिटी बढ़ गई है, तो उन्हें कोई इतना वो नहीं है कि जिसके लिए वो बहुत बेचैन हो। अगर आराम से कोई चीज मैं आपसे केपी का पूछ रही हूँ, वहाँ जो सूरत हाल है पीटीआई की, जेयूआईफे की, उस हवाले से मैं आपसे जानना चाह रही हूँ। केपी में इनको समझ नहीं आ रहा कि गवर्नमेंट जो है वो हटा दें तो क्या होगा रिपरकशंस, और ज्यादा तो नहीं वहां पर कोई बदअमनी पैदा हो जाएगी, या इस गवर्नमेंट को इसी तरह चलने दें। अभी इनको खुद नहीं समझ आ रही क्योंकि रिसेंटली वहां पे कुछ सीटें इन्हें और मिल गई हैं, तो ये हो तो कंफर्टेबल गए हैं, मैं गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी इनको समझ नहीं आ रहा। ये चाहते हैं कि विद इन दी पार्टी कोई ऐसा इनके दरमियान हो जाए पीटीआई में कि वो लोग खुद अपनी हुकूमत जो है ना गिरा बैठे। तो इनको ये जिसे कहते हैं ना पकी पकाई मिल जाए, बजाय इसके कि इन पे ये इल्जाम आए कि जी इन्होंने उनकी गवर्नमेंट गिराई, कोई अलायंस किया या नहीं भी किया, लेकिन गवर्नमेंट इस बदनामी से बचना चाहती है। ठीक है। अच्छा नूरुद्दीन साहब, ये भी बताइएगा, अमीर मकाम का भी इस हवाले से ख्याल ये है कि उन्हें भी कोई सीट मिल सकती है, जैसे कि उन्होंने अपने बेटे के हवाले से भी टिकट जमा करवाया, तो उस हवाले से केपी में आपको कोई सेटिंग बनती हुई नजर आ रही है, कोई सेटलमेंट हो सकती है? वो अमीर मकाम साहब जो हैं वो डेफिनेटली ही विल ट्राई टू गेट हिज पाउंड ऑफ फ्लैश। वो जरूर कोशिश करेंगे कि उनका जो है यहाँ पे जिसे कहते हैं दाल गले और उनका होल्ड मजबूत हो, और उसके बाद फिर वो कल को यहाँ पे हो सकता है अपने जो उनके हैं दोस्त अहबाब, उनके थ्रू गवर्नमेंट में इन्फ्लुएंस डाल के और यहाँ पे एक टॉपल करने का जब वक्त आए तो गवर्नमेंट टॉपल भी कर दें। लेकिन फिलहाल वो अपने आप को ज्यादा स्ट्रॉन्ग करना चाह रहे हैं कुछ सीटें और लेके। ठीक है। अच्छा सरबुलंद खान साहब, हमें ये बताइएगा कि अभी आपको लगता है कि पीटीआई उस पोजीशन में है कि अपने जो अरकान हैं
ان کو اپنے ساتھ انگیج رکھ سکے، کیونکہ جس طرح کی ہم نے صورتحال پہلے دیکھی ہے کہ کچھ اراکین چھوڑ کر چلے گئے، بلکہ کافی زیادہ تعداد میں، ابھی کچھ ایسی حکمت عملی مرتب کی گئی ہے یا اس طرح کے خدشات تو موجود رہی ہیں؟ پارٹی نے کیا حکمت عملی بنا رکھی ہے؟ جی سر بلند صاحب۔ جی بالکل، یہ بات تو بالکل آیا ہے کہ اب عمران خان کے بغیر یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا۔ ایک قیدی جو بغیر کسی جرم کے سزا کاٹ رہا ہے، اور نہ صرف وہ، شاہ محمود قریشی، یاسمین راشدہ صاحبہ، اعجاز چیمہ، اعجاز چودھری صاحب، دیگر ہمارے بہت سے اسیران ہیں جو اس وقت جیل میں ہیں، 1200 ہمارے دیگر پارٹی کے ورکرز ہیں، اور ابھی بھی کل ہماری ایک بہت بڑی ریلی ہوئی بلدیہ میں، میرے حلقے میں ہزاروں کی تعداد میں عوام نکلی تھی۔ عمران خان سے محبت کا اظہار ہے۔ پورے پاکستان میں اس وقت ایک موومنٹ کریٹ ہو رہی ہے۔ 5 اگست کے لیے لوگ تیار ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کے لیے بہت بڑا سرپرائز ہے، اور ہو سکتا ہے 5 تاریخ سے پہلے ہی یہ حکومت گر جائے، کیونکہ عوام کی ان کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن سر آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کی ابھی وہ پہلے والی اسٹریٹ پاور ہے؟ اور خاص طور پہ اگر پنجاب کی ہم بات کریں تو پنجاب سے اس طرح سے اتنی بڑی تعداد میں لوگ نکلیں گے؟ کیونکہ پہلے بھی تحریکوں کی کال تو آپ کی جانب سے دی گئی ہے، لیکن اتنا بڑا کراؤڈ دیکھنے میں آیا نہیں، تو اس پر کیا آپ کہیں گے؟ لیکن لاکھوں کی تعداد میں لوگ آئے تھے اسلام آباد، پورے پاکستان بھر میں سے، اور آنے سے پہلے ہی ہمارے گھروں پہ چھاپے پڑ گئے، ہمارے ہزاروں ورکر گرفتار کر لیے، ایون ہمارے پہ اسٹیٹ فائرنگ کی گئی، ہمارے سینکڑوں لوگوں کو گولیاں لگی جس میں زخمی تھے، شہداء کی بہت بڑی تعداد تحریک انصاف میں آ گئی۔ اس سے زیادہ طور ظلم کیا ہو سکتا ہے؟ ہم نہتے لوگ ہیں، ہم سول سپریمیسی پہ، آئین اور قانون پہ اور پرامن جدوجہد پہ یقین رکھنے والے پارٹی ہیں۔ ہم اپنا اسلحہ لے کر نہیں آئے تھے، نہ ہم مسلح تھے، ہم تو پرامن ایک تحریک کو چلا رہے ہیں۔ اب ایسی صورتحال میں اس سے زیادہ دلیر اور پرامن جماعت ہم نے نہیں دیکھی جو اپنا سینہ پیش کر رہی ہے۔ ان کے پاس گولیاں ختم ہو جائیں گی، ہمارے سینے ان کو جو ہے وہ ختم نہیں ہوں گے، کیونکہ ہم عوام کی طاقت سے دنیا میں بڑی طاقت کون سی ہے؟ اللہ نے ہی عوام کو طاقت دی ہے، اور عوام کی رائے جو ہے، عوامی رائے جو ہے، نکارہ خدا ہوتی ہے۔ تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو ہماری یہ جعلی حکومت ہے، فارم 47 کی MNA MPs ہیں، یہ زیادہ سسٹین کر سکے۔ ان کے پاس اخلاقی جواز ہی نہیں ہے کہ یہ حکومت کر سکے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا جلیل صاحب، آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی، کیا کچھ ایسی امید یا کچھ ایسے امکانات ابھی بھی موجود ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ بہتر ہو سکیں؟ کیونکہ کل بھی ہم نے دیکھا کہ کامران مرتضیٰ کی جانب سے جو ایک بیان دیا گیا کہ ایسی کی تیسی کر دیں گے، پھر وہ JUIFA پر بھی یہ الزام لگاتے ہیں کہ 45 اور 47 کے زیر اثر ہیں۔ تو آگے چل کر کچھ معاملات آپ کو لگتا ہے کہ بہتر ہوں گے اگر پی ٹی آئی کی جانب سے بھی کوئی پازیٹیو رسپانس دیا جاتا ہے، یا پھر لگتا ہے کہ صورتحال جو ہے وہ اب اس طرف نہیں جائے گی جس طرح کے پہلے تعلقات رہے ہیں ماضی میں؟ دیکھیں جناب، ہم نے بڑی کوشش کی ہے کہ ہم جو خلیج ہے اس کو ختم کریں۔ ہماری اور پی ٹی آئی کے درمیان بہت بڑی خلیج نہیں بلکہ پہاڑ ہیں، پہاڑ۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنے دروازے کھولے تھے ان لوگوں کے لیے، اور انہوں نے بڑے اچھے انداز سے آ کر معذرت بھی کی ہے اور آگے چلنے کی یقین دہانی بھی کرائی ہے۔ اور پھر ہم نے ان کو واضح کیا کہ ہم نے تلخیاں بلا دی ہیں، ہم اختلافات، تنقید اور اختلافات دائرے کے اندر کریں گے آپ لوگوں کے ساتھ، اور آپ بھی کریں اخلاقیات کو دامن ہاتھ میں لیتے ہوئے۔ لیکن جہاں پر اخلاقی ہوگی، جہاں پر الزام تراشیاں ہوں گی، جہاں پر ان کے اندر 4 گروپ بن جائیں اور 2 گروپ ہمارے ساتھ بات چیت کے لیے آئیں، اور باہر سے دو گروپ، وقاص والا گروپ جو یا گنڈاپور والا گروپ جو ہمارے خلاف توپوں کا منہ کھول لے، اور دوسری طرف بیرسٹر صاحب اور اسد کیسر صاحب اور عمر ایوب صاحب آ کر ہمارے ساتھ تعلقات بنانے کی کوشش کریں، تو یہ دوگلی پالیسیاں جو ہیں یہ میرا خیال ہے کہ ہمیں آگے چلنے سے روک رہی ہیں۔ لہذا ان کو اپنے رویوں پر سوچنا ہوگا۔ سر آپ کے خیال میں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے بیانات کچھ مختلف ہوتے ہیں، ایک رہنما کوئی اور بات کرتا ہے، دوسرا کوئی اور کرتا ہے، کچھ تعلقات بنانا چاہتے ہیں، کچھ خراب کر رہے ہیں، کیا یہ بھی ایک وجہ ہے؟ یہی تو میں عرض کر رہا ہوں کہ ان کے 3-4 گروپ ہیں، پنجاب میں بھی 2-3-4 گروپ ہیں، اور ہمارے KP میں بھی 2-3-4 گروپ ہیں۔ ان کے گروپ ہمارے پاس آتے ہیں تو
جو ہمارے خلاف بولتے ہیں ان کے حوالے سے معذرت بھی کرتے ہیں کہ یہ دراصل ایسے ہے اور ویسے ہے اور ہم معذرت چاہتے ہیں ان لوگوں کے بیانات سے، آپ کو دل رزاری ہوئی ہو تو ہم معذرت کرتے ہیں. لیکن جب یہ بات نکلتے ہیں اور بڑھ کے مارتے ہیں تو پھر نشانہ اس کا حکومت نہیں ہوتی بلکہ مولانا صاحب ہوتے ہیں. تو مولانا صاحب سے ان کو پتہ نہیں کیا تکلیف ہے. مولانا صاحب کا گراف الحمدللہ اس وقت پورے پاکستان میں سب سے اونچا ہے. تمام جماعتیں اسی کے پاس آ کر اسی سے سیکھتی ہیں. جو مسئلہ بھی ملک میں پیش آ جاتا ہے تمام جماعتیں، اپوزیشن کی جماعتیں ہوں یا حکومت کی جماعتیں ہوں، تمام اسی کے گھر پہ آ کے ان سے سبق سیکھتی ہیں. تو یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جو بعض جماعتوں کو یا بعض لیڈروں کو ہضم نہیں ہو رہا. اور اس طرح پی ٹی آئی جو ہے اس کے جو لیڈر ہیں ان کی طرف سے ہمیں یقین دہانی بھی کرائی جاتی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. لیکن جب ہم ان کے دوسرے لوگوں کے بیانات سنتے ہیں تو ہمیں بہت افسوس ہوتا ہے کہ ان کے قول اور فعل میں ایک تضاد ہے. ایک طرف وہ ہمارے ساتھ پینگے بڑھاتے ہیں، دوسری طرف ہمارے خلاف یعنی یو ٹرن لے لیا جاتا ہے. چلیں ٹھیک ہے. اچھا نیّر صاحب، یہ جو علی امین گنڈاپور کی جانب سے 90 دن کا ایک الٹیمیٹم دیا گیا ہے کہ یا تو بانی پی ٹی آئی کو رہا کروا لیں گے یا پھر سیاست چھوڑ دیں گے، واقعی آپ کو لگتا ہے کہ ایک سیریس ان کی جانب سے کوئی موو کیا گیا ہے یا پھر محض ایک للکار ہے کارکنان کو وارم اپ کرنے کے لیے، یا آپ کو لگتا ہے کہ واقعی وہ کچھ ایسا کر دیں گے؟ مقاصد آپ کو کیا نظر آتے ہیں اور کیا منزل حاصل کر لیں گے وہ؟ جی نیّر صاحب سے. جی نیّر صاحب، میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں دلوں کا حال تو اللہ ہی جانتا ہے، لیکن اگر آپ ماضی دیکھیں تو وہ آپ کو یاد ہوگا کہ کس طرح سے، میرا مطلب ہے انہوں نے کتنی مشقت کے ساتھ چیف منسٹر صاحب نے 12 ضلعوں کو کراس کر کے تو پھر پشاور پہنچے تھے اسمبلی میں. وہ واقعہ آپ اگر دیکھیں تو پھر یہ لگتا ہے کہ پھر شاید دوبارہ کوئی فرحاد جو ہے نا وہ نہر کھودنے کے لیے ایک خواب دکھا رہا ہے. دیکھتے رہیں، خواب دکھانے پہ تو کوئی پابندی نہیں ہے. لیکن سر پی ٹی آئی، آپ کو لگتا ہے پی ٹی آئی کے کارکنان ابھی اس خواب کو دیکھنے کی حالت میں ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ ان کی کچھ یہ آپ نے بڑا ملین ڈالر کوشچن کیا ہے کہ ان ساری باتوں نے مل کے کریڈیبلٹی جو مطلب لیڈرشپ کی ہے اس وقت، جو باہر ہے، جو جیل میں نہیں ہے، جو باہر ہے، ان کی کریڈیبلٹی عوام کے لیے ایک سوالیہ نشان تو ہوگی. اور پھر ان کے لیے لوگ جو ہیں کیا جان دینا اور لاٹھیاں کھانا اور جیل جانا جو ہے اس کے لیے تیار ہوں گے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے. آپ نے بہت زبردست بات کی ہے کہ وہ موٹیویٹ کیسے ہوں گے. ہاؤ دے ول بی موٹیویٹڈ بائی دیز پیپل. اور جو نئے لوگ آئے، عالیہ حمزہ جیسے اب نئی آئی ہیں چھوٹ کے، تو ان کو تو ویسے سائڈ لائن پہ کر دیا گیا. ان کی مطلب یہ ہے کہ ان کی کریڈیبلٹی پہ ابھی کوئی ڈاؤٹ نہیں تھا، لیکن وہ جس طرح جو ان کے ساتھ سلوک ہوا ہے، میں ایز اے نیوٹرل آبزرور دیکھ رہا ہوں کہ یہ بڑا مشکل کام ہے جو موجودہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے کہ اپنے جو ورکرز ہیں ان کو وہ موٹیویٹ رکھیں اپنے ایک کاز کے لیے جس طرف وہ جانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر بلند صاحب، پہلے تو ذرا اس بات کا جواب دیجیے گا جو نیّر الدین صاحب نے بات کی ہے، بڑی اچھی بات انہوں نے کی ہے کہ جو ورکرز ہیں ان کو موٹیویٹ کس طرح سے رکھا جائے. اور دوسرا جو گیلپ سروے آیا اس حوالے سے بھی میں آپ سے جاننا چاہوں گی. جو گیلپ سروے آیا اس میں 50% جو کے پی کے عوام ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مریم نواز کی کارکردگی بہتر ہے علی امین گنڈاپور سے. تو آپ کو لگتا ہے کہ وہاں کے عوام مایوس ہیں؟ ان کا جو یہ شکوہ کہ عوامی مسائل کی جانب پی ٹی آئی کی توجہ نہیں ہے، وہ تو اپنے مسئلوں میں الجھی ہوئی ہے. دیکھیں دو چیزیں تو بڑی کلیئر ہے. ایک تو عوام نے ووٹ عمران خان کی رہائی کے لیے دیا تھا، اور دوسری بات یہ ہے کہ پوری ریاست ایک صوبے کی حکومت کو ناکام کرنے میں لگی ہوئی ہے، اور سب لگے زور لگا کے یہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ کسی طریقے سے عمران خان کی نمائندگی فیل ہو. اب آپ اس بات سے اندازہ کریں کہ جہاں جو این ایف سی کا ایوارڈ ہے، جو ہماری جتنے پیسے بنتے ہیں فیڈرل کے اوپر، جو ہماری ڈیوز ہیں وہ ہمیں نہیں مل رہے ہیں. آئی جی ہماری مرضی کا نہیں لگ رہا، تقرریاں ہماری مرضی کے خلاف ہو رہی ہیں. فارورڈ بلاک جو ہے وہ ٹھیک ہے. اچھا جلیل صاحب، اچھا سر بلند صاحب سے شاید ہمارا رابطہ منقطع ہوا ہے. اچھا جلیل صاحب مجھے یہ بتائیے گا، یقیناً گیلپ سروے آپ کی بھی نظر سے گزرا ہوگا
उसमें जो सूरत हाल सामने आई है, आवाम बड़े मायूस हैं, फिर आप भी वहीं से ताल्लुक रखते हैं, तो इन तमाम मसाइल का हल आपके ख्याल में कैसे निकल सकता है? जो अवाम के मसाइल हैं, वहाँ पर दहशतगर्दी है, बेरोजगारी है, जिस तरह की वहाँ पर सूरत हाल है खास तौर पर, आपके ख्याल में कैसे ये हल निकलेगा फिर? देखें जनाब, 12 साल से एक ही जमात की हुकूमत है वहाँ पे, सारी चीजें आपके सामने पाकिस्तान भर में है, और दरमियान में आप बोल रहे हैं, आप खामोश हो जाएं। मुझे आप थोड़ा बोलने दे, फिर आप बिल्कुल नहीं, दरमियान में आप बोल रहे हैं, आप खामोश हो जाएं, मैं बात कर रहा हूँ। जलील साहब आप कंटिन्यू करें, फिर सर बुलंद साहब आपके पास मैं दोबारा आऊंगी, अभी जरा जलील साहब की गुफ्तगू सुन लेते हैं। जी, मैं ये कह रहा था कि तारीख इंसाफ की मुसलसल 12 साल यहाँ सूबे में हुकूमत है, 350 डैम और लाखों नौकरियां और इस किस्म के वादे कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पर तो आवाम को कुछ भी नहीं मिला, कोई प्रोजेक्ट भी नहीं, कोई तरक्याती काम भी नहीं है, कोई मुलाजमतें भी नहीं है। यहाँ पर तो कत्लो गरी गरम है, यहाँ पर तो लोग अपने घरों में महफूज नहीं है, यहाँ पर तो मस्जिदें और खानकाएं भी महफूज नहीं है, यहाँ पर सियासतदान और उलमाए इकराम भी महफूज नहीं है। वजीरिस्तान से लेकर पाजोर तक और पिशावर से लेकर डीआई खान तक आप अंदाजा लगाएं, नौमान की सूरत है कि सिक्योरिटी रिस्क है, हुकूमत नाम की यहाँ पे कोई चीज नहीं। तो आप यकीनन जबान खल्क जो है वो नकारे खुदा बनता है। जबान खल्क ये कह रही है कि बात करते एक ही जमात की हुकूमत क्यों लाई जा रही है, क्यों उनको दोबारा हुकूमतें दी जा रही है। लिहाजा लोगों का रुझान इस हुकूमत पर खत्म हो गया है, लोगों का रुझान अब इसके मुखालिफ जो हुकूमत भी आएगी, जो भी इंशाल्लाह होगी, वो पीटीआई के खिलाफ हुकूमत इस दफा आएगी। और आप देखेंगे कि जिस तरह इनको मैंडेट दिलाया गया, इंशाल्लाह इस दफा वो मैंडेट इनको नहीं मिलेगा। वो अवामी कुव्वत के साथ, अवामी वोट के साथ और अवामी भरपूर पजीराई के साथ इनको शिकस्त फाश होगी, और हम इंशाल्लाह सेकंड जमात जो इस वक्त सूबे में है वो जमीयत उलमा इस्लाम है। ठीक है, बुलंद साहब क्या कहेंगे? उन्होंने कहा कि इस बार उस तरह का मैंडेट नहीं मिलेगा। जी बुलंद साहब, ये पहले भी कर चुके हैं, ये बातें पहले भी कर चुके हैं जी, और ये हमेशा नाकाम रहे। ये तो सूबे की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान भर में से हमें 280 सीटें कौमी असम्बली की मिल चुकी थी, रिजर्व की 80 सीटें, 40 हुकूमत ने गैर आईनी तरमीम करके ये लोग हमारे मैंडेट ले चुके हैं। बाई इलेक्शन ये सारे मुंह के खा के हार चुके हैं, सारे इलेक्शन। इनके पास तो पुलिस और रियासत की मदद लेने के बाद भी इनकी जमानतें जब्त हो रही है। ये किस मुंह से हमारा मुकाबला करेंगे और ये कर सकते हैं? इमरान खान ये नवाज शरीफ इनके गुस्ताखिब खान से हारे हैं, इनके सैयद फरीन से अमीर मकाम हारे हैं, इनकी यास्मीन राशिद साहब जेल में थी और मरियम नवाज को हराया। इनका कौन सा नुमाइंदा है जो जीता हुआ है? सारे फॉर्म 47 के जाली लोग हैं। जाली लोग हमारे इमरान खान के नुमाइंदों से मुकाबला नहीं कर सकते। अवाम इमरान खान के साथ है, तो अवाम तहरीक इंसाफ के साथ है। और ये बात आया हो चुकी है एक रोशन दिन की तरह कि अवाम ने नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और बुलंद साहब बड़ा माजरत, वक्त जरा कम है, नईउद्दीन साहब से हम लास्ट कमेंट लेंगे। नहीं साहब, जो गैलिप सर्वे आया है और जो पीटीआई की केपी में कारकर्दगी रही है वो सब सामने तो आई है, मुख्तसर बताइएगा कैसे देख रहे हैं आप इस सूरत हाल को? देखो, इसमें तो कोई शक नहीं है कि गवर्नेंस में सारी पार्टियां जो हैं वो एक दूसरे से सबकत ले जाने की कोशिश कर रही हैं कि हम में बड़ा नालायक कौन है। उसमें अब अगर एक ये सर्वे आ गया है, सर्वे जो होता है ना वो बस सर्वे ही होता है, उसके जिसे कहते हैं कि उसके बारे में असबगोल कुछ ना पोल, ये यहाँ पे मुहावरा है। तो इसको आप सर्वे को बहुत ज्यादा इतनी इंपॉर्टेंस ना दें, लेकिन अवाम की राय को इंपॉर्टेंस दें। अवाम जो है वो ये देखती है कि कितनी ज्यादा करप्शन है। ऑडिटर जनरल की जो रिपोर्टें आ रही हैं वो हर सूबे में उन्होंने बताया कि उस लेवल की करप्शन है जो सर्वे वगैरह कुछ नहीं बता सकते। लेकिन अवाम का मुझे ये बताएं कि वर्ल्ड बैंक और IMF वाले अगर कहते हैं कि 45% से ज्यादा लोग गुर्बत के लकीर से नीचे जा पड़े हैं पाकिस्तान में,
تو کون سی ترقی ہوئی ہے, کس صوبے نے ترقی کی ہے؟ تو میں پھر وہی بات دوبارہ کروں گا کہ سب پولیٹیکل پارٹیز اس وقت ایک جدوجہد میں ہے کہ اپنے آپ کو ثابت کریں کہ وہ سب سے زیادہ نااہل ہیں. ٹھیک ہے, بہت غربت تو ختم ہی نہیں کر سکے یہ لوگ. ٹھیک ہے سر, مجھے ایک ریکارڈ پہ ریکارڈ بنتے چلے جا رہے ہیں, لیکن اس کا فائدہ پتہ نہیں عام عوام تک کیسے پہنچے گا. میں آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ ادا کروں گی, سربلند خان صاحب, عبدالجلیل جان صاحب اور نیور الدین صاحب. آپ نے ہم سے اپنا جو قیمتی تجزیہ ہے وہ شیئر کیا, اور واقعی جو عوام کے مسائل ہیں وہ کس طرح سے حل ہوں گے, جو آپس کی سیاسی جماعتوں کی نورہ کشتی ہے, ایک دوسرے ساتھ ہیں, تحریک کی کالز ہیں, اور جس طرح کے بیانات دیے جا رہے ہیں, ان تمام مسائل میں سوال تو یہ اٹھتا ہے کہ عوام کو کیا مل رہا ہے, کیونکہ عوام اسی طرح سے مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہیں. پیٹرول مہنگا ہے, چینی جس طرح سے بات کی گئی اس کی قیمت کہاں پہنچ گئی ہے, دہشت گردی کے واقعات ایک الگ چیلنج ہے, اندرونی طور پر بیرونی طور پر پاکستان کو بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہے, اور یہ اسی صورت میں ممکن ہے جب تمام سیاسی پارٹیاں ایک پیج پر ہوں, ایک ساتھ ہوں, اور ان تمام معاملات پر غور کریں بجائے اس کے کہ آپس کے اختلافات کو وہ زیادہ طول دیں. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.